इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को उलमाए किराम पर यह शिकवा है कि उलमा उन पर कादियानी नवाज होने का ब्लेम लगाते हैं कि मिर्जा जो है वो कादियानियों की साइड मारता है, कादियानियों के बारे में नरम गोशा रखता है। इसमें कितनी हकीकत है, कितनी सदाकत है, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह हम बिद दलाइल मिर्जा की ही जूती और मिर्जा ही की बूथी के जरिए हम आपको ये सब कुछ साबित करेंगे। वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। अब आप सुने कि मिर्जा साहब किस अंदाज से कादियानियों की सपोर्ट करते हैं, कादियानी नवाज बनते हैं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने कहाँ खता खाई है जिसमें उसने अपने आप को ज़िल्ली नबी का दावा किया हो। देखें जी, इसके ऊपर गामदी साहब ने काफ़ी वर्किंग की है। आप उनकी यूट्यूब पे वीडियोस देख लें। उनका भी मौक़िफ़ यही है कि उससे कोई सही सनद से साबित नहीं है कि उसने ख़ुद कहीं पे दावे नबूवत किया हो। उसने जो है वो इशारे ऐसे ज़रूर दिए, प्लस मसीह मऊद होने का दावा, इमाम महदी होने का, ये सारे दावे किए हैं। और एक उनका ग्रुप भी लाहौरी ग्रुप ऐसा है जो उनको मुजद्दिद मानता है और उम्मती नबी नहीं मानता। देखें, मिर्जा से यहां पर सवाल हुआ है कि कौन सी ऐसी जगह है कि जहां पर कादियानी ने खता खाई है और उसने ज़िल्ली नबी होने का दावा किया है। यहां इसका बिल्कुल वाज़ेह जवाब यह बनता था कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी वो काफिर और मुर्तद है कि उसने नबूवत का दावा किया, और ये उसकी दर्जनों उसकी अपनी किताबों से बिल्कुल अजहर मिनश-शम्स साबित है। इसके अंदर किसी किस्म का कोई शायबा नहीं है, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा का इस पर इजमा है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मुद्दई नबूवत है, काफिरो मुर्तद है। लेकिन चूंकि मिर्जा साहब को जलेबी की तरह सीधी बात करने की आदत है, तो इन्होंने सीधा सा ये जवाब दिया कि देखें, गुलाम अहमद कादियानी के हवाले से जावेद अहमद गामदी साहब का भी ये मौकिफ है। आप अल्फाजों पे गौर कीजिएगा, भी लगाकर ये बताना चाह रहा है कि मेरा भी ये मौकिफ है जो गामदी का मौकिफ है, और गामदी और मेरा मौकिफ यह है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने नबूवत का दावा नहीं किया, वो सही सनद से साबित नहीं है। अब देखें, यहां से इसने एक कमजोर पहलू कादियानियों के हवाले से अपना जाहिर किया, लेकिन ये मिर्जा जो है अपनी ही बातों का रद्द अपनी ही वीडियोस में कर लेता है। अब यहां पर देखें कि इसने कहा कि उसने सही सनद से दावा साबित नहीं, यहां इशारे किए हैं। मिर्जा साहब, आपके नजदीक नबूवत की तरफ इशारा करना, कोई शख्स ये इशारा करे कि मैं नबी हूं, मैं रसूल हूं, क्या आपके नजदीक ये दावा नबूवत नहीं कहलाएगा? क्या इसकी वजह से वो शख्स काफिर मुर्तद नहीं होगा, मुद्दई नबूवत नहीं कहलाएगा? इसका जवाब आपने देना है। और तुम्हारा ये कहना कि इसने इमाम महदी होने का, मुजद्दिद होने का और मसीह मौऊद होने का यानी ईसा होने का दावा किया है, तो मुझे बताओ मिर्जा, ईसा अलैहिस्सलाम क्या नबी नहीं थे, क्या रसूल नहीं थे? तो जो अपने आप को ईसा कहेगा कि मैं वही ईसा हूं जिसको उस वक्त उठा लिया गया था, अब कादियान में मैं ईसा आ गया हूं, मेरा नजूल हो चुका है, तो वो क्या कहना चाह रहा है कि मैं नबी और रसूल नहीं हूं, फकत ईसा हूं, नाम मेरा ईसा है? अगर ये बात है तो ईसा नाम के तो कई और भी लोग हैं, तो क्या वो सारे के सारे काफिर और मुर्तद हो जाएंगे? उनके साथ मुतल्लिकीन काफिर और मुर्तद हो जाएंगे? या ऐसा शख्स काफिर और मुर्तद होगा कि जो अपने आप को वो ईसा कह रहा है जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नबी और रसूल हैं? तो इसका मतलब है कि वो अपने आप को भी नबी और रसूल कह रहा है। तो इस एतबार से उसने तो नबूवत का दावा तुम खुद ही अब मान रहे हो, आगे के नबूवत का दावा किया। अब हम आपको गुलाम अहमद कादियानी की किताबों से ही दिखा देते हैं कि उसने सराहतन नबूवत का और रिसालत का दावा किया है। इनकी किताब है रूहानी खजाइन, उसकी जिल्द नंबर 18 है, सफ़ा नंबर 207 है, और उसमें एक रिसाला है, एक गलती का इजाला, ये अलग से भी छपा हुआ है, उसका सफ़ा नंबर 4 है, और अनवारुल उलूम जिल्द 2 है, सफ़ा नंबर 582। इसके अंदर क्या लिखता है? फिर इस किताब में इस मुकालमा के करीब ही ये वहीउल्लाह है, मुहम्मदुन रसूलुल्लाहि वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ारी रुहमाउ बैनहुम। इस वही इलाही में मेरा नाम मोहम्मद रखा गया और रसूल भी। रूहानी खजाइन ही जिल्द 22 है, सफ़ा नंबर 502 पर क्या लिखता है? खुदा ताला ने आज से 26 बरस पहले मेरा नाम बराहीन अहमदिया में मोहम्मद और अहमद रखा है, और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुरूज मुझे करार दिया है। सवाल में इससे बुरूजी के हवाले से ही सवाल हुआ था, तो इस पे वाज़े तौर पर वो कह रहा है कि मुझे हजरत का बरूज यानी बरूजी नबी हूं, मैं उनका बरूज हूं। अब अगला हवाला सुने,
وہی رسالہ ہے ایک غلطی کا ازالہ، اس کے صفحہ نمبر 12 پر لکھتا ہے، اور روحانی خزائن جلد 18 صفحہ نمبر 216 پر، اور انوار العلوم جلد 2 صفحہ نمبر 579 پر کیا لکھتا ہے؟ مجھے بروزی صورت میں نبی اور رسول بنایا ہے، اور اسی بنا پر خدا نے بار بار میرا نام نبی اللہ اور رسول اللہ رکھا، مگر بروزی صورت میں میرا نفس درمیان نہیں ہے بلکہ محمد مصطفیٰ ہے، اسی لحاظ سے میرا نام محمد اور احمد ہوا، پس نبوت اور رسالت کسی دوسرے کے پاس نہیں گئی، محمد کی چیز محمد کے پاس ہی رہی۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ اپنے آپ کو نبی، رسول، محمد اور کیا سے کیا قرار دیے جا رہا ہے، اور یہ سب چیزیں انجینئر محمد علی مرزا کو نظر نہیں آئی، اور وہ کہتا ہے کہ جی یہ تو اس نے تو ایسا کوئی صحیح سند سے ثابت ہی نہیں ہے، اور جوید احمد غامدی کا حوالہ دے رہا ہے، الیاذ باللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ تو مرزا صاحب یہاں سے یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے آئین میں جو قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا ہے، اور چاہے وہ لاہوری گروپ ہو یا ربوہ قادیانی گروپ ہو، باہر صورت ان کو کافر ڈکلیئر کیا گیا، یہ بالکل آپ کے سامنے سکرین پہ شو ہو رہا ہوگا کہ آئین کے اندر ان کو سب کو یہ کافر قرار دیا گیا ہے، اور مرزا صاحب اس آئین پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پارلیمنٹ والوں کو چاہیے تھا کہ وہ اس مرزا جونیئر سے، مرزا سینئر کے حوالے سے مشورہ کر لیتے۔ میں ایف آئی اے کے ادارے سے اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے استدعا کروں گا کہ وہ مرزا صاحب پر توجہ دیں کہ وہ آئین کی کس کس چیز پر زد ڈال رہے ہیں اور ان کو لگام ڈالیں۔ میں ان کو اسلام سے، اہل سنت سے ٹوٹا ہوا ایک فرقہ مانتا ہوں، جنہوں نے اس بڑے لیول کا اختلاف کیا کہ ان کی تکفیر کرنا ہماری مجبوری بن گئی، کیونکہ انہوں نے اس اختلاف کی بنیاد پہ ہمیں کافر ڈکلیئر کر دیا، اور انہوں نے کہا جو غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتا ہم اسے کافر سمجھتے ہیں، تو جو ہمیں کافر کہہ رہا ہے پھر ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم اسے کافر کہیں۔ یہاں دیکھیں مرزا کیا کہہ رہا ہے کہ انہوں نے اس حد تک کا اختلاف کیا کہ ان کی تکفیر کرنا، ان کو کافر قرار دینا ہماری مجبوری بن گئی، اور مجبوری کس وجہ سے بنی؟ کیونکہ انہوں نے ہمیں کافر قرار دے دیا۔ تو مطلب اس سے کیا نکلتا ہے کہ اگر وہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالتے، ختم نبوت کا انکار کرتے، تب بھی کوئی فرق نہیں آنا تھا، کچھ مسئلہ نہیں ہونا تھا، ہم نے ان پر کفر کا حکم نہیں لگانا تھا۔ بس قادیانیوں کی غلطی یہ ہے کہ وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو کافر کہہ بیٹھے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اوپر کفر کا حکم لاگو ہو رہا ہے۔ اگر وہ یہ جسارت نہ کرتے تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے نزدیک بالکل پکے ٹھکے مسلمان ہوتے۔ اب آپ مزید آگے سن لیں ان کو اپنا ایمان کتنا عزیز ہے، اور صحابہ کے ایمان کے حوالے سے حضرت کا کیا موقف ہے، اب وہ سنیں۔ آج کی ڈیٹ میں بھی اگر کوئی کسی صحابی کو اپنے علم کی بنیاد پہ کافر بھی ڈکلیئر کر دے، وہ یہ سمجھے کہ میرے نزدیک وہ کافر تھا، تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ہم اس کی تکفیر کریں گے۔ نعوذ باللہ من ذالک، کیا کہتا ہے کہ اگر آپ صحابہ کو کافر کہہ دیں تو ہم آپ کو پھر بھی کافر نہیں کہیں گے، کیونکہ آپ نے تو صحابہ کو کافر کہا ہے نا۔ صحابہ کو کافر کہنا کون سی بڑی بات ہے؟ معاذ اللہ، یہ جس طرح خود اتنی لمبی زبان صحابہ اکرام کے بارے میں نکالتا ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کن کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھا رہا ہے اور کن نفوس قدسیہ پر حملے کر رہا ہے۔ اب اگلی ویڈیو میں دیکھیں، یہ اپنے صحابہ کرام سے افضل ہونے کی وجہ بھی بیان کر رہا ہے کہ میں صحابہ سے افضل کیوں ہوں، کہ مجھے کوئی کافر کہے تو کافر ہے، ان کو کافر کہے تو کافر نہیں بلکہ مومن ہے۔ وہ وجہ سنیں۔ صحابی ہونا کوئی بڑی فضیلت نہیں ہے، اصل فضیلت ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرنا، ہم اس سے بڑی فضیلت کسی کو نہیں مانتے۔ کہتا ہے کہ صحابی ہونا کوئی بڑی فضیلت نہیں ہے، سب سے بڑی فضیلت ہے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا، اور انجینئر مرزا صاحب نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہوا ہے، تو لہٰذا سب سے بڑی فضیلت انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے پاس ہے۔ صحابیت تو کوئی بڑی چیز ہے ہی نہیں، تو صحابیت کے اوپر آپ کفر کے فتوے لگائیں، صحابہ پر آپ تان و تشنیع کریں، ان کے گردنوں پر تلواریں رکھیں، ان کے بارے میں زبان تراز کریں، ان کے بارے میں جو کچھ کہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ آپ نہ کافر ہوں گے، نہ مرتد ہوں گے، نہ آپ فاسق قرار پائیں گے، نہ آپ کو کوئی کچھ کہہ سکتا ہے۔ ہاں، مرزا صاحب کو آپ کافر کہیں گے یا مرزا صاحب کو آپ برا بھلا کہیں گے، آپ مجرم بھی ہیں، کافر بھی ہیں، مرتد بھی ہیں۔ اور لوگوں، یہ کون سا دین بیان کر رہا ہے اور یہ تمہیں کس طرف لے کر چل رہا ہے؟